डिनर उन्हें जिसकी दावत दी गई है सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से, उसमें आएंगे। इस हवाले से जो ये जो रिसेंट डेवलपमेंट हुई है इस पे अभी तक हसला साहब ये बताइएगा कि आपका तो बड़ा वसी इसमें तजुर्बा है कि जब कोई बाकायदा समाअत होने लगती है तो जो इंतज़ामी मामलात चाहिए होते हैं सुप्रीम कोर्ट में, स्टाफ के हवाले से, पर्सनल स्टाफ जो होता है अदालत का, फिर चीफ का, फिर दूसरे तमाम जो मामलात होते हैं, वो तैयारी है। अब सिर्फ अगर कुछ होना है तो बेंच अगर तश्कील होती है तो फिर कोई मामला होगा, लेकिन बकिया तैयारी है। जी बिल्कुल, चीफ जस्टिस के जो स्टाफ है वो मौजूद है, लेकिन अगर आप कहें कि अभी तक और जजेस साहबान का जो स्टाफ है वो उसका मेरा ख्याल है कि वो अभी नहीं पहुंचे। सिर्फ चीफ जस्टिस की हद तक ये इत्तला है कि उनका जो स्टाफ है वो मौजूद है। और फिर ये कैसे हो सकता है कि जैसे ही जज साहब आए कोई दूसरे बेंच बैठ जाए और शुरू हो जाए? फिलहाल तो कोई नोटिस वगैरह तो कहीं नहीं हुए ना इस सिलसिले में किसी किस्म के, आपकी जो मालूमात है? जी बिल्कुल, अभी तक तो ये ही नहीं जो है ऑफिशियल स्टेटमेंट आई कि इसको जुडिशियल साइड पे भी देखा जाएगा या नहीं। बेंच की कंपोजिशन का भी नहीं, कॉल लिस्ट भी जारी अभी नहीं हुई, लेकिन यही देखें अभी जो अगले 15-20 मिनट में, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब अभी पहुंचे हैं तो मे भी कोई इस हवाले से कोई वो अपना फरमान जारी करें। हाँ, मगर फरमान के लिए भी फरमान और फिर पूरी समाअत, फिर पूरी कार्रवाई, फिर उसके लिए तो ज़रूरी कानूनी मराहिल तो हैं ना जो तय होने हैं, नोटिस वगैरह ये सारे, और फिर कोई रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर आ जाए, कोई हुक्म आ जाए, वो तो काफ़ी दूर की बात है ना हसना साहब। कमरान साहब, ये अब हर जज पे डिपेंड होता है। माजी में हमने देखा कि चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर में रात को भी अदालत लगी, रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर पास हुई, लेकिन कई जजेस साहबान थे वो बड़े बड़े वाकयात हो जाते थे, वो नोटिस नहीं लेते थे। अब यहाँ जो है ये, क्योंकि इनका अभी ये पहला जो है ये नई 2-3 महीने अभी कोई क्या ना प्रिडिक्ट करना बड़ा मुश्किल होगा कि वो क्या करेंगे। अमूमन हर जो चीफ जस्टिस होता है उनकी अपनी मिजाज होता है। चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब का अपना मिजाज था, आसिफ सईद साहब ने कोई सो मोटो नहीं लिया। तो अब ये देखना होगा। मगर जो आप मिजाज की बात कर रहे हैं हसना साहब, उमर अता बंदियाल जज साहब के मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब का मिजाज तो बिल्कुल मुख्तलिफ है जिन हजरात का आपने, यानी कि इफ्तिखार चौधरी साहब, साकिब निसार साहब और फिर हत्ता के गुलजार अहमद साहब, जो हम जानते हैं जस्टिस उमर अता बंदियाल को, उसमें तो इस किस्म की एक्टिविटी और इतनी सुरत और इतनी तेज़ी और इतना एक्शन तो हमने कभी तवक्को नहीं की है। जी बिल्कुल, ये बात ठीक है, लेकिन ये बात भी है कि अब सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से बार बार, क्योंकि पाकिस्तान में हमने देखा है कि सुप्रीम कोर्ट पे बड़ा इन्फ्लुएंस रहा है सुप्रीम कोर्ट बार का, उनकी तरफ से स्टेटमेंट आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट फौरी जो है वो इसको जुडिशियल साइड पे इस मामले को देखे। तो अब देखना होगा। वैसे ये बात आपकी ठीक है, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने बड़ा वाज़ेह कहा था कि मैं सो मोटो नहीं लूंगा, जिस तरह मेरे माजी में जो चीफ जस्टिस साहबान ने लिए। लेकिन अब देखें इन हालात में, अभी जो उन्होंने सिंपल नोटिस ले लें और उस पर उन्होंने कहा कि डिटेल में मजीद जो है वो जारी की जाएगी उस हवाले से, तो अभी तक कोई चीज सामने नहीं आ रही कि क्या यही इत्तलात हैं कि मे बी 15-20 मिनट तक चीजें सामने नजर आ, जो भी हो वो चीजें क्लियर हो जाएंगी। अभी आप फरमा रहे थे कि कुछ गाड़ियां दाखिल हुई हैं, मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा हूँ कि कुछ और जजेस तो नहीं आए, कुछ इसका आसार तो नजर नहीं आया आपके कि कोई और जज आ रहे हो? जी नहीं, अभी तक कोई और जजेस का ये नहीं है कि वो इंटरव्यू, सिर्फ चीफ जस्टिस जो है वो ही अभी पहुंचे हैं सुप्रीम कोर्ट। गोया कि बड़ी नवाजिश, हम आपसे फिर बात करेंगे, हसनात मलिक हमारे साथ थे। गोया कि इस वक्त तक की इतनी बात है कि अब से कोई 10-15 मिनट पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अदालत में दाखिल हुए हैं, और एक जो सरकारी बात है वो ये कि जो PRO थे सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने एक सतरी बात भेजी थी कि चीफ जस्टिस ने या सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले का नोटिस लिया है जो हालात जारी हैं। हमारे साथ बहुत बहुत शुक्रिया जनाब एतजाज़ अहसन, पाकिस्तान के नामवर सीनियर कानूनदान हमारे सामने मौजूद हैं। एतजाज़ अहसन साहब, ये पूरी सूरत हाल आपके सामने है और अब ये मामला शायद सुप्रीम कोर्ट में पहुँचे, लेकिन अभी हमारे पास से इसकी मुसद्दक़ा इत्तला नहीं है कि इसका कोई अस्कुद नोटिस हो रहा है या इस पर 184(3) की कार्रवाई हो रही है या जो केस चल रहा है उसमें तसलसल होगा। सिर्फ हमारे पास इतनी इत्तला है कि चीफ जस्टिस साहब इस वक्त सुप्रीम कोर्ट पहुँचे हैं।
فی الحال کوئی نوٹسز نہیں ہوئے ہیں، کوئی سلسلے میں مزید ہمارے پاس خبر نہیں ہے۔ آپ اس پورے معاملے میں کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ آئندہ 1-2 گھنٹے کے اندر کیا سپریم کورٹ کی کوئی کارروائی ہو سکتی ہے اس پورے معاملے میں؟ کوئی ریسٹریننگ آرڈر، کوئی ایکشن ہو سکتا ہے فوری؟ فی الحال کوئی اور جج صاحب نہیں ہے، صرف چیف صاحب وہاں موجود ہیں۔ اگر تو صرف چیف صاحب موجود ہے، پھر تو کوئی ایڈمنسٹریٹو آرڈر ہی پاس ہو سکتا ہے کہ یہ فائل کون سے دن فکس کی جائے یا کچھ۔ وہ بھی فائل ان کے گھر ان کے پاس جا سکتی تھی، ان کو سپریم کورٹ بلڈنگ میں آنے کی ضرورت تو نہیں تھی۔ شاید وہ آ گئے ہوں، یہاں سے پتہ لگا ہو کہ ان کے کچھ وکلاء، سینئر وکلاء اور نمائندہ وکلاء بیٹھے ہوئے ہیں، سپریم کورٹ پہنچے ہوئے ہیں۔ ہو سکتا ہے، اس کا مجھے نہیں علم کہ وہ وہاں پہنچے ہیں یا نہیں پہنچے یا کیا ارادہ رکھتے ہیں چیف جسٹس صاحب۔ آپ کو اب اس کا جو مستقبل نظر آ رہا ہے، یہ جو آج پیش رفت ہوئی ہے جس میں کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے، جو کہ اس وقت کے اسپیکر ہیں، انہوں نے آرٹیکل 5 کو انووک کیا، تحریک عدم اعتماد مسترد کی، ظاہر ہے کہ اس کو انتہائی متنازع فیصلہ قرار دیا جا رہا ہے، اور اب یہ معاملہ جو ہے وہ بہرحال عدالت عظمیٰ میں جا رہا ہے۔ عدالت عظمیٰ میں اس پورے معاملے کے مستقبل کے حوالے سے اور اس کی وسعت کے حوالے سے یا اس کی جو گہرائی ہے اس کے حوالے سے آپ کی کیا سوچ ہے؟ ایک تو لیول یہ ہے کہ عدالت اس کو آرٹیکل 69 کے حوالے سے صرف دیکھے کہ کیا عدالت اس میں مداخلت کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی، اور آرٹیکل 69 کہتا ہے کہ پروسیڈنگز میں انٹرفیئر کوئی عدالت نہیں کرے گی، پارلیمنٹ کی پروسیڈنگ میں وہ ان کو کوئی نہیں کرے گی، اس میں مداخلت نہیں کرے گی، کوئی ان کی میں ان کو کچھ رفع دفع کرنے کی کوشش نہیں کرے گی۔ اور لیکن اس کے برعکس یوسف رضا گیلانی کے کیس میں فہمیدہ مرزا کی رولنگ کو درخور اعتنا نہیں لیا تھا عدالت نے، سپریم کورٹ نے۔ اس کے واقعات کیا ایک جیسے تھے یا نہیں، وہ بھی اس فیصلے کو بھی میں ذاتی طور پہ درست نہیں مانتا ہوں، پر اس کو نظیر ایک بنتی ہے سپریم کورٹ کی انٹرفیئرنس کی۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیا وہ اتنا پھیلا دیتے ہیں، اگر تو نیرو رکھتے ہیں ایشو، نیرو کا مطلب ہے باریک اور تھوڑی سی اس کا احاطہ زیادہ نہیں ہے، تو پھر تو وہ رہے گا یہ کہ اسپیکر میں کیا، یعنی ڈپٹی اسپیکر یا اسپیکر میں کیا یہ اس کو اختیار تھا کہ بغیر ووٹ لیے وہ قرارداد کو ڈسمس کر دے۔ وہ اس کا اختیار نہیں تھا، اور وہ ایک نیرو ویو لے کے سپریم کورٹ بآسانی اس سے فیصلہ کر سکتی ہے، اور رولز آف بزنس اینڈ ٹرانزیکشن جو ہے ان کو اگر سہارا دیکھے تو قرارداد موشن جب تک ہوتی ہے یا تحریک ہوتی ہے اس وقت تک وہ ڈسمس ہو سکتی ہے اسپیکر کے چیمبر میں، کلڈ ان چیمبر جسے کہتے۔ ایک دفعہ وہ قرارداد بن جائے یا ریزولوشن بن جائے، بن کے آ جائے اور وہ ایکسیپٹ ہو جائے، فلور آف دی ہاؤس پہ آ جائے، پھر اس کو ووٹ کے ذریعے ہاؤس ہی کل کر سکتا ہے یا ختم کر سکتا ہے یا اس پہ ووٹ کر سکتا ہے۔ ویسا نہیں ہونے دیا گیا، تو یہ ایک غلط اور غیر آئینی اقدام تھا اسپیکر کا۔ اب اگر وہ اس کو اور بڑھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں، سپریم کورٹ بڑھا دیتی ہے کہ کیا ایکسٹرنل اینڈ انٹرنل سیکیورٹی کا ایشو آ گیا ہے اس میں حکومت نے یہ الزام لگا دیا ہے اور ایک باہر کے ملک میں یوں کہہ دیا ہے، یوں کر دیا ہے، اور ہمارے وہ اگر اس کو پھیلا دیتی ہے تو پھر تاخیر ہو سکتی ہے، لیکن ورنہ تو یہ زیادہ لمبا معاملہ چلنے والا معاملہ نہیں ہے۔ بڑی نوازش، بہت بہت شکریہ جناب اعتزاز احسن۔ ابتدائی گفتگو میں آرٹیکل 69 کا احاطہ کر رہے تھے، جس میں وہ صاف کہہ رہے تھے کہ یقیناً اسپیکر کے اختیارات کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کو اختیار نہیں ہے کہ وہ
اس پر اپنا کوئی حکم نامہ جاری کرے، اور پھر انہوں نے خود ہی ذکر کیا ہے جناب یوسف رضا گیلانی کا کیس ہے، جن کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کالعدم ان کے اختیار کو یا ان کے وزیر اعظم کی حیثیت